السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ النحل آیت نمبر 65 سے لے کے 67 تک کی تلاوت کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واللہ انزل من السماء ماء فأحیا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ کر رہی ہوں۔ واللہ اور اللہ، انزلہ نازل کیا، من السمائی آسمان سے، ماءً پانی، فأحیا بہ پس زندہ کیا، بہ اس کے ذریعے سے۔ کس کے ذریعے سے؟ پانی کے ذریعے سے۔ زمین خشک تھی اور بنجر تھی، لیکن اللہ نے پانی نازل کر کے زمین کو زندہ کیا۔ بعد موتیہا بعد اس زمین کے مرنے کے۔ زمین کی زندگی کیا ہے؟ ہری بھری، جب پودے اگتے ہیں، گھاس اگتی ہے، بیلیں اگتی ہے تو زمین زندہ ہے، اور کچھ بھی نہیں اگتا، سوکھ کر تڑک گئی ہے تو یہ ہے مردہ زمین۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے نازل کیا آسمان سے پانی، پھر زندہ کیا زمین کو بعد اس کے مرنے کے۔ سبحان اللہ۔ ان فی ذالک بے شک اس میں لآیۃ البتہ نشانیاں ہیں، لقوم یسمعون اس قوم کے لیے جو سنتی ہے، اس کے لیے نشانیاں ہیں، جو سن کر سمجھتی ہے اس کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، زمین میں بھی اور آسمان بھی۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، نعمتوں میں سے ہے۔ بارش کا برسانا یہ اللہ کی نعمت ہے، اور زمین کو زرخیز بنانا اس کے ذریعے سے یہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ اس قوم کے لیے جو سنتی ہے، وہ قوم کے لیے۔ وَإِنَّ لَكُمْ اور بے شک البتہ تمہارے لیے فی الانعام چوپایوں میں لعبرہ البتہ عبرت ہے،
चौपायों में, मिसाल के तौर पे ऊँट, बकरी, गाय, घोड़ा, ये चौपाए जो 4 पैर वाले होते हैं, उनमें अल्लाह कह रहे हैं उनमें भी इबरत है, यानी नसीहत हासिल करने के लिए हमें निशानियां हैं अल्लाह की, उनमें भी। नुस्कीकुम, हम पिलाते हैं तुम्हें, अल्लाह तबारक ताला कह रहे हैं हम पिलाते हैं तुम्हें, मिम्मा, उसमें से, किसमें से, चौपायों में से, फी बुतूनिहिम, उनके पेटों में से, मिम बैनी फर्स व दमन, यानी उनके पेटों में से, बैना, दरमियान, उनके पेटों के दरमियान क्या है, फरसिन, गोबर है, व दमिन, और खून है। गोबर जो वो घास खाते हैं उससे जो फजला बनता है उसे गोबर, और वह दमिन यानी खून, दोनों के दरमियान से लबनन खालिसन, दूध निकालते हैं, खालिस दूध निकालते हैं अल्लाह तबारक ताला। साइगन गल्लिशारिबीन, क्या है, मुफीद है, दिल खुश कर देता है उसका रंग, किसका, दूध का, सुभान अल्लाह, पीने वालों के लिए, लिशारिबीन, पीने वालों के लिए, व मिन समरात, और फलों में भी क्या है, नखील यानी खजूर, वल आनाब, और अंगूर, तत्तखीज़ूना, तुम बनाते हो, अल्लाह तबारक ताला ने खजूर और अंगूर नेमतें दी हैं, तुम बनाते हो, मिनहू, उससे, यानी खजूर से और अंगूर से, सकरन, नशा आवार चीज़ें, शराब है, शरबत है, तुम बनाते हो, व रिस्कन हसना, और बेहतरीन उम्दा रिक्स है, खाने के लिए खजूर और अंगूर उम्दा रिक्स है, ये कह रहे हैं। इन्न फी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयतल लिकौमी याक़िलून, अलबत्ता निशानियां हैं उस कौम के लिए जो अक्ल रखती है। ऊपर क्या कहा, उस कौम के लिए जो सुनती है, यहाँ क्या कह रहे हैं कि उस कौम के लिए जो अक्ल रखती है, समझते हैं, जो समझ बूझ रखते हैं ना, उनके लिए निशानियां हैं, ज़मीन व आसमान और चौपाए में भी निशानियां हैं, ये कह रहे हैं अल्लाह तबारक ताला इन आयतों पे। यहाँ इन आयतों में, यहाँ पर मेरी आयत हो गई। वाखिरुद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।